पहुंच चुके हैं जी वाटर पंप वाली शॉप पे और फिलहाल हम 4 वाटर पंप लेके जा रहे हैं, बाकी जो है ना बाद में लगाएंगे। जगह दिखा देते हैं प्लम्बर को, तो फिर जो है ना ऐसा ऐसा लगते रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि मेरे तमाम देखने वाले बहन भाई खैर वाफिया से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक ठाक है आप सब बहन भाइयों की दुआ से। तो फाइनली हम पहुंच चुके हैं इस बस्ती में, जो है ना 2 वाटर पंप लगाने हैं। इमरान भाई को मैंने कहा जगह दिखा देते हैं और 2 वाटर पंपों का सामान अभी इधर रख देते हैं, बाकी जो है ना 2 वाटर पंप आगे लगाने हैं, वहाँ पे इसको लेके चलते हैं। वापसी पे जो है ना ये खुद आके बोर करेगा और कोशिश करनी है इमरान भाई फिर क्लिप वगैरह बना लेने, ठीक है? आ जाएंगे फिर आपको जगह दिखा देते हैं, फिर चलते हैं आगे, आगे वाले वाटर पंप लगा के फिर जो है ना वापसी इमरान भाई खुद लगाएगा। फाइनली हम पहुंच चुके हैं जी सिसर के पास और वाटर पंप सिसर आपका आ चुका है, थोड़ी देर तक प्लम्बर आएगा फिर बोर कर देगा। दुआ करनी है आगे वाले वाटर पंप लग जाएंगे तो फिर वापसी आके ना आपका बोर कर देगा, ठीक है? फिर इंशाल्लाह हम चक्कर लगाएंगे जी। तो दूसरी जगह पे हम पहुंच चुके हैं, इससे सिर्फ हमने वीडियो बनाई थी और इसका वाटर पंप भी आ चुका है, प्लम्बर को भी हमने ये जगह दिखा दिया है, ठीक है? सिर प्लम्बर आएगा फिर आपका बोर कर देगा, ठीक है? फिर हम चक्कर लगाएंगे इंशाल्लाह ताला, दुआ करनी है। हम जा रहे थे तो ये सिसर अभी हमें रास्ते में मिली है जी। सिसर फरमाए क्या मसला है, क्या परेशानी है? तो आपको क्या मसला? घर दा। अच्छा, घर तेरा कितना है? अरे मेरा घर इधर नाल है, बहुत तंग थी ने, इतने नल के वास्ते बहुत तंग थी ने, कहीं मिले की में तो कहीं मिले की में, निके निके बच्चे 5 बच्चे इन पर काम था सी रोजी आला है, इतने परेशान थी ने से नल के वास्ते बहुत मेरे का बिल्कुल कह नहीं। तो अच्छा, तो ये सिसर फरमा रही हैं कि मेरे घर पे वाटर पंप बिल्कुल है नहीं, तो मैं काफी परेशान होती हूँ और घर वाला मेरा मजदूर बंदा है, छोटे छोटे बच्चे हैं, तो इसको भी वाटर पंप की जरूरत है। अगर कोई बहन भाई देना चाहे तो आप सबके लिए सदका जारिया होगा। तो सिसर दुआ करनी है, इंशाल्लाह ताला आपके घर का विजिट भी करेंगे। अभी हम जल्दी में प्लम्बर बेचारा वो बाहर खड़ा है धूप पे बोर करने हैं, तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला की जात आपकी मदद करेगी, ठीक है? दुआ करनी है। हम जा रहे थे जी आगे, जगह दिखा दी है प्लम्बर को और ये अम्मा जी हमारी जानने वाली है और इस बेचारी का वाटर पंप है नहीं, हमने जाना था इनके घर लेकिन ये चल के इसने सुना, इसको पता चला तो यहीं पे आ गई है। तो अम्मा जी इंशाल्लाह ताला दुआ करें वाटर पंप आ गए तो आपका जरूर लगा देंगे। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन, अल्लाहुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। हम पहले इनके घर गए थे, इनका नौजवान बेटा जो बेचारा जिनकी रीढ़ की हड्डी टूट गई थी, वो काफी साल चार पे पर पड़ा रहा, हम उसे व्हील चेयर भी दे आए थे और उस बेचारे की अब डेथ हो चुकी है। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, अल्लाह ताला उन्हें जन्नत में आला से आला मकाम अता फरमाए। तो अभी हमें कुछ दिन पहले बताया कि अम्मा जी का वाटर पंप नहीं है, वाटर पंप की वजह से परेशान है, तो अम्मा जी इंशाल्लाह ताला ज़रूर लगेंगे, दुआ करें। हम कोशिश कर रहे हैं, हमारा मकसद यही है, जिनको जिस चीज़ की ज़रूरत है, जो बेचारे हकदार हैं, उनके लिए हम कुछ ना कुछ ज़रूर करते रहें, इंशाल्लाह ताला जरूर लगाएंगे आपका वाटर पंप, दुआ करना। अभी फिलहाल जो इस जिसकी हमने वीडियो बनाई थी, वाटर पंप आए तो हैं, हम उन्हीं के अभी लगा रहे हैं, तो आपकी अब वीडियो बन चुकी है, आपका आगे इंशाल्लाह जरूर लगा देंगे, ठीक है? हाँ, दो में याद रखना है। अल्हम्दुलिल्लाह जी फाइनली हम पहुँच चुके हैं, पहला बोर जो है ना वो शुरू हो चुका है और गर्मी भी बहुत ज्यादा हो गई है। इमरान भाई आपके किस्मत है, नसीब की बात है। तो दूसरी जगह भी हमने दिखा दी है, तो कितने हो जाएंगे आज? कोशिश तो 4 के इंशाल्लाह। हाँ, बंदे 2 हैं ना, आप कोशिश करना 4 कंप्लीट करना, ठीक है? हाँ, तो अल्लाह खैर करे, अल्लाह ताला बेहतरी फरमाए और दुआ करें कि मौसम ठंडा हो जाए जी। तो फैनी अल्हम्दुलिल्लाह हम पहुंच चुके हैं उस अम्मा जी के पास जिसने मशीन का कहा था, सिलाई मशीन का, और ये बच्ची है इनकी सिस्टर हमारी, अल्लाह ताला इन्हें सलामत रखे, खुश रखे, और वाटर पंप भी ले आए हैं और सिलाई मशीन भी ले आए हैं। अम्मा जी की 2 बेटियां बैठी हैं और इससे जो है ना फिर अपना गुजारा चलाएंगी, क्योंकि काम सीखी हुई है और इंशाअल्लाह ताला लजीज फिर कपड़े सिलाई वगैरह करके ना ये चलें अपना निज़ाम चलाती रहेंगी। तो ये सिलाई मशीन है जबीना शफीक हमारी सिस्टर, उनकी तरफ से। अम्मा जी आपने भी दुआ करनी है।
اللہ تعالیٰ ہمیں اس مقصد میں کامیابی عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے جو بہن بھائی ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے بیٹا, تو سبھی دعا کرے سو یاد رکھیں بیٹا. تختی اللہ ان شاء اللہ تعالیٰ جن دن دا واٹر پمپ ہے وہ والا ان شاء اللہ تعالیٰ بعد کرے سو. وہ پلمبر کو ہم نے بتا دیا ہے, جگہ دکھا دیا ہے, وہ آ کے جو ہے نا پھر یہ بور کرے گا, پہلا بور جو ہے نا وہ کر رہا ہے. ٹھیک ہے اما جی, دونوں یاد رکھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ جی دوسرا بول جو ہے نا وہ ہو رہا ہے. عمران بھائی کیا حال ہے گرمی کا؟ چتر اللہ کھڑے, اللہ خیر کرے یار, موسم ٹھنڈا تھی جاوے, دعا کر. ہم پھر جا رہے ہیں, آپ نے پھر وہ بور کر لینے ہیں. ٹھیک ہے, اللہ پاک خیر کرے, انشاءاللہ تعالی پھر ملتے ہیں. تو خرچے کی ضرورت ہے تو بتا دیں کتنے ہوں. چلو تابے دار سے. الحمد للہ جی اب ہم پہنچ چکے ہیں اس اما جی کے پاس جس کا واٹر پمپ بھی لگانا تھا اور یہ سلائی مشین اس ہماری بہن کے لیے ہم لے آئے ہیں. الحمد للہ اللہ تعالیٰ دینے والوں کو اجر عظیم عطا فرمائے. اور یہ مشین ہے جبینہ شفیق سسر کی طرف سے. اما جی دعا کرنی ہے اور آمین ثم آمین. اور واٹر پمپ جو ہے نا کل انشاء اللہ تعالیٰ آپ کا ضرور لگ جائے گا. نہیں لگے گا تو پرسوں والے دن لگے گا. ہاں کوشش وہ کل کرے گا پلمبر, کیونکہ گرمیاں بہت زیادہ ہیں اور ابھی جو ہے نا وہ واٹر پمپ لگا رہا ہے, بور کر رہا ہے. تو اگر وہ بور آج ہو گئے کمپلیٹ تو کل انشاء اللہ تعالیٰ آئے گا, ورنہ پرسوں والے دن. اللہ آمین. ہم دعا کرنی ہے جبینہ شفیق سے سر کی طرف سے, یہ مشین نہیں ہے ان کے لیے دعا کرنی ہے. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ انہیں اجر عظیم عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کا دینا قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہماری محنت کو قبول فرمائے. بس ہر وقت ان کو دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. آپ جو ہے نا آپ کپڑے سلائی کریں, اپنا نظام چلائیں, گھر کا سسٹم چلائیں, چلیں آپ کے لیے آسانی ہو گئی ہے. ٹھیک ہے بیٹا. ہاں اللہ تعالیٰ کی ذات نے سبب بنا دیا, بے شک بے شک. اللہم آمین, اللہم آمین ثم آمین یا رب العالمین. جی تو اب ہم پہنچ چکے ہیں جی, سسر کو ہم نے سلائی مشین دی تھی اور یہ واٹر پمپ بھی لگایا تھا. اور یہ بچی بہت زیادہ بیمار ہے, اس کی امی جو ہے نا صبح سے گئی ہے کہیں سے پیسے ڈھونڈنے کے لیے, ابھی تک وہ بیچاری واپس نہیں آئی کیونکہ ڈاکٹر نے اسے علاج کر دیا. اس نے کہا کہ اس کو جو ہے نا بڑے ہاسپٹل لے جائیں, وہاں پہ جو ہے نا اس کا علاج ہوگا. یہ بیچاری بہت زیادہ تکلیف میں ہے اور اللہ تعالیٰ اس کی پریشانی بھی دور کرے اور تکلیف بھی دور کرے. اور جتنی جو ہے نا ہم سے ہوئی ہیں ہم بھی اس کی جو ہے نا ہیلپ کرتے ہیں, کچھ دیتے ہیں اس بیٹی کو خرچہ. اللہ تعالیٰ انہیں اجر عظیم عطا فرمائے دینے والوں کو. تو آمین, اس آمین, بچی کو تکلیف ہے جی, بلڈ کینسر ہے جی. اللہ تعالیٰ صحت کامل اجر عطا فرمائے. اور یہ کافی پریشان ہے, ڈاکٹر کے پاس گئے تو انہوں نے ٹیسٹ جو لکھے تو کافی مہنگے تھے. اور آپ انہیں مشورہ دیا ہے کہ آپ جو ہے نا شوکت خانم ہاسپٹل اسے لے جائیں, لیکن وہاں پہ جانے کے لیے بھی ان کے پاس کرایہ نہیں ہے, پیسے نہیں ہیں بیچاروں کے پاس. تو اسی لیے ہم نے سوچا یہ 7000 روپے ہیں تو ہم نے ان کو دے دی ہیں. اللہ تعالیٰ اجر عظیم عطا فرمائے. کیونکہ نوجوان ہے بچے, بہت زیادہ بیچاری تکلیف میں ہیں, بہت زیادہ کل سے جو ہے نا اس کی حالت بہت زیادہ خراب ہے. اللہ تعالیٰ ابھی ہم پہنچے ہیں تو پھر ہم نے پوچھا بیٹی سے, تو اس نے کہا کہ میری امی صبح سے گئی ہے, وہ ابھی تک واپس نہیں آئی کیونکہ مجھے ڈاکٹر نے لا علاج کر دیا ادھر سے اور ہم نے جانا ہے بڑی ہاسپٹل. اللہ تعالیٰ صحت کامل عاجل عطا فرمائے. اور یہ 7000 روپے نسیم اختر اور وحید مجید, محمد نثار, سمینہ شہد, ان سب نے جو ہے نا تھوڑے تھوڑے کر کے دیے ہیں. ان کے لیے دعا ڈھیر ساری کرنی ہے آپ نے, جنہوں نے آپ کی طرف یہ پیسے بھیجے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم ویسے بیٹھتے ہیں تھوڑی دیر, اگر اس کی امی آ جاتی ہے تو اس کی امی کے ساتھ بھی بات چیت کریں گے, بعد میں پھر گھر چلیں گے. ہاں اگر اور کوئی بہن بھائی ان کی ہیلپ کرنا چاہے تو یہ بےچارے حقدار بھی ہیں اور اس وقت کافی پریشان ہیں کیونکہ ان کے پاس پیسے بھی نہیں ہے کہ اس بیچارے کا علاج کروا پائیں یا اسے شوکت خانم ہاسپٹل لے جائیں. یہاں پہ جتنے بھی ڈاکٹر ہیں تو انہوں نے جواب دے دیا, انہوں نے کہا کہ اسے لے جائیں آپ آگے, ہمارے بس کے باہر ہے کام. اللہ تعالیٰ بہتری فرمائے, اللہ تعالیٰ صحت کامل عاجل عطا فرمائے. تو ہمیں بھی کافی پریشانی ہوئی ہے جب ہم نے سنا
ये बेचारी सिलाई का काम भी जानती है, मशीन दे गए थे, अपना सिस्टम चला रही थी, लेकिन अब जो है ना ये चार पही पे बेचारी लेट चुकी है। तो अल्लाह ताला सलामत रखे इस बच्ची को, ये हमारी भी बच्ची है और काफ़ी दुख हुआ है हमें ये सुनकर, ब्लड कैंसर बताया इन्हें। अल्लाह ताला बेहतरी फरमाए, सब बहन भाइयों से गुजारिश है, दुआ करनी है इस बच्ची के लिए, अल्लाह ताला सिया तो तंदरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। चले आप बैठें इधर, मैं उधर बैठता हूँ। जी मैं इधर बैठती हूँ, थोड़ी देर आप इधर बैठ। ठीक है।